अस्सलाम वालेकुम। मुनफरिद तबसरों के प्रोग्राम ब्लैक एंड वाइट के साथ मैं हूं मरीम ज़फ़र और हमारे साथ हैं जनाब हसन निसार। हसन साहब, पेट्रोल डीजल मज़ीद महंगा, बिजली, गैस, सब्जियां, गोश्त भी मज़ीद महंगे होंगे, रोटी 20 रुपए की और नान 30 रुपए का एक, आटा 100 रुपए फ़ी किलो। मज़दूरों के आलमी दिन के मौके पर पाकिस्तानी मज़दूरों को क्या पैगाम देंगे? क्या पैगाम देना है? मैंने कुछ नहीं, भाड़ में जाएं। क्या पैगाम देना है? ये हम चपड़कनातियों की तरह उठ के हम क्या ये मदर्स डे, ये फादर्स डे, तो हमारे यहाँ तो 1500 साल पहले माँ के पैरों के नीचे जन्नत है, उसमें मजदूरी बाप करता है वो जन्नत तामीर करने के लिए। ये सारा कुछ हमारे पास मौजूद है, लेकिन करना क्या है? मतलब इसका आपने अचार डालना है इन बातों का, मजदूर, यौम मजदूर और फलाना टमकाना। अच्छा, यहाँ सिर्फ इंसान सस्ता है। देखो अब आओ इस तरफ के, फरमान ये है कि मजदूर की उजरत पसीना खुश्क होने से पहले अदा कर दो। ये भी फरमाया गया कि मजदूर अल्लाह का दोस्त है, ये मजदूर के दुश्मन है। अच्छा, दूसरी बात यह है कि मजदूरी ही नहीं मिल रही। जाओ जाके देखो, हमारे इधर से मुझे सड़कों के नाम नहीं आते, वो जो डिवाइडर्स नहीं होते सड़कों के दरमियान, वहां मजदूर बैठे होते हैं, हाथ में उनके औजार होते हैं और वो बैठे होते हैं, रोजगार का इंतजार कर रहे होते हैं। तो ये जो फरमान है कि पसीना खुश्क होने से पहले अदा कर दो, वो नौबत ही नहीं आ रही। ना मजदूरी मिलेगी, ना पसीना आएगा, ना अदायगी होगी। तो दिस इज व्हाट योर, देखो बात सुनो, हमारे मजदूरों, किसानों, आम इंसानों, ये गरीब गुरबा के हिस्से का रिस्क कमीशनों, किक बैकों, स्विस बैंकों, बैरून मुल्क जायदादों की शक्ल में बाहर पड़ा है। हुजूर ने ये देखो बात कमाल कर दी है। इकोनॉमिक्स समझनी हो, इकोनॉमी समझनी हो, तो हुजूर का एक जुमला बड़े से बड़े इकोनॉमिस्ट के बड़े से बड़े थीसिस पे भारी है। वो जुमला क्या है? जब कुछ लोगों के पास जरूरतों से बहुत ज्यादा इकट्ठा हो जाए तो ये जान लो कि बहुत से लोग बुनियादी जरूरतों से महरूम हो गए। यही इस मुल्क का अलमिया है। कुछ लोगों के पास खरबों डॉलर हैं बाहर, खरबों की जायदादें हैं, तो बाकी भूख की बटनी है। और ये तो वो बेरहम और सफाक और इलॉजिकल लोग हैं। सूरज पर भी टैक्स, हवा पे कब लगता है, कब्रों पे कब लगता है, ये बहुत मुमकिन है। कब्रों पे टैक्स लगे, को खानदान बहुत अगर बद से बदतर हालत में आ गया तो कहो कि जी मुर्दा है दस उठ के जड़ा है इनू शमशान घाट पहुंचा दो कि साठ सूट दो, तो जो टैक्स दे सकता है कब्र का वो यहां दफन कर लें। नौबत यहां तक भी जा सकती है। देखो बात सुनो, मोदी ने, इंडियन जो प्राइम मिनिस्टर हैं, पिछले इलेक्शन में कहा था अब की बार 400 पार, हमने पेट्रोल की कीमत 400 पार कर दी है, और ये रह गए तो शायद 1000 पार भी हो। है क्या ये? इंसान सस्ती तरीन चीज है अब इस मुल्क में। जमीर तो पहले ही सस्ता था। अब आम आदमी वो, मतलब मैं कम निकलता हूं, लेकिन जब निकलता हूं वो एक मखसूस सड़क है, पता नहीं किधर, ये पुल से उतर के नीचे जाके आगे राइट पे जाती है, वहां डिवाइडर पे लाइनें लगी होती हैं मजदूरों। वो पता नहीं क्या उन्होंने अपनी सारा कुछ उन्होंने रखा होता है जो उनका सामान होता है मजदूरी का। छोड़ो, आगे चलो। आगे चलते हैं साहब। पाकिस्तान शदीद ग़ज़ाई बहरान के शिकार 10 ममालिक में शामिल। अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट में पाकिस्तान को अफ़गानिस्तान, बांग्लादेश, कॉन्गो, म्यांमार, नाइजीरिया, सूडान, शाम और यमन के साथ उन ममालिक की फहरिस्त में रखा गया जहाँ ग़ज़ाई बहरान से निमटने के लिए फ़ौरी इक़दामात की ज़रूरत है। 2025 के दौरान पाकिस्तान में तकरीबन 1 करोड़ 10 लाख अफराद शदीद ग़ज़ाई अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार, उनमें से 17 लाख अफराद को हंगामी हालत में शुमार किया गया है, जो कि कहत के बाद सबसे ज़्यादा ख़तरनाक दर्जा बंदी है। देखो बात सुनो, इस पर रोया ना करो। मैं आपको बताता हूँ, बर्रे सगीर की तारीख में ये मोदी जैसे अनपढ़ लोग, या जानबूझ के, मुझे नहीं पता, या जानबूझ के खबासत की वजह से या जहालत की वजह से, वो कि जी मुसलमानों का यूं। और बात सुनो,
صدیوں سے مسلمانوں اور ہندوؤں اور باقی لوگوں کے ساتھ غیر ملکی حملہ آوروں نے وہ کیا جو بندہ تاتاری کرتے تھے. آگے نہیں لگائیں, باقی بھوکا مارا. مسلمانوں کا کیا حال تھا, ہندوؤں کا وہ تو مختلف تو نہیں تھا. کہنے کو ہم بوتھے اٹھا کے کہہ دیتے ہیں, آپ کا صوفی شاعر سبحان اللہ, اس پر سے قربان 1 کروڑ احمد شاہ ابدالی, وہ کہتا ہے کھادا پیتا لاہیدا تے باقی احمد شاہدہ, جو تم نے کھا لیا وہ تمہارا ہے, کیونکہ وہ تو اب پیٹ سے نکلے گا تو وہ نہیں کھا سکتا. جو کپڑا تم نے پہنا ہوا ہے وہ بسیدہ ہے, بڑا مطلب گندا غلیظ ہے, باقی تو وہ لوٹ کے لے گیا. نادر شاہ نے کیا کیا, اس سے پہلے نے کیا کیا, اس سے پہلے نے کیا کیا, مغلوں نے کیا کیا. گورے آئے, انہوں نے لوٹا, ان کا حق بنتا تھا. اتنا سا ملک, اتنے بڑے ملک پہ قابض ہو گیا, تو کیا ہے, تمہاری پپیاں لینے آئے تھے. تو پاکستان کے بعد کیا ہوا, یہ تمہاری صدیوں کی تاریخ ہے. جس بھوک کی آپ بیٹا بات کر رہے ہو, چند محاورے سنو, کب کے ہیں. زر ہے تو نر ہے ورنہ تو خر ہے. میں آپ سے نہیں کہہ رہا, مطلب خر ہے تو زر ہے تو نر ہے, خاتون کی بات نہیں ہو رہی. جس کے ہاتھ ڈوئی اس کا ہر کوئی, کوٹھی ناج کوتوالی راج. بھوک میں تو بھجن نہ ہو, یعنی ان کی عبادت ہے ان لوگوں کی. اچھا, یہ اناج کال نہیں راج کال ہے, کیونکہ لوگوں کو اس وقت بھی تمیز تھی کہ نہیں ہے سب کچھ, کھا جاتے ہیں یہ بدبخت. یہ ابھی نہیں کہا ہمارا معصوم صاحب وہ جو نیو یارک کا میئر ہے, یہ پتہ نہیں کہاں کا, کہ اس نے کنگ چارل سے مانگا, اس نے کیا, کون نور ہیرا. اس معصوم کو یہ نہیں پتا کون نور ہیرے کی تاریخ ہے. وہ چھیننے سے ملتا ہے, مانگنے سے نہیں. ہمایوں نے باپ کو گفٹ کیا یہ وہ وغیرہ, وہاں سے شروع کا کام. آخری یہاں تھا, وہ گھوڑے چپیڑ ماری, لے گئے ساڑھے سکھ براہما کو. وہ مانگ رہا ہے وہ. اچھا, باڑ لگائے کھیت کو باڑ ہی کھائے کھیت کو, باڑ لگائے کھیت کو باڑ ہی کھائے کھیت کو. یہ حکمران کیا ہوتا ہے, یہ باڑ ہوتی ہے, یہ ان کی کھیتی ہوتی ہے, وہ باڑ ہی کھانا شروع کر دیتی ہے. اچھا, ساری باتیں کھوٹی, پہلے دال روٹی, پہلے پیٹ پوجا پھر کام دوجا, سستا گیہوں گھر گھر پوجا. رب بھی آتا تو بھوکے آدمی کو تو یاد ہی کچھ نہیں رہتا, مل گئی روزی نہ ملا تو روزہ. کیسی فیسلٹی ہے تمہارے پاس. وہ کہتا ہے بہرا بھی, بہرا کان سے بہرا آدمی, وہ بھی روٹی کی پٹ پٹ سن لیتا ہے. یہ تمہاری اوقات ہے. بات سنو, 1959 ایک فلم ریلیز ہوئی تھی, بہت پاپولر پاکستان میں, ناجی. جی. اس کا ایک ڈائلاگ ہے کہ چاچا, باپ کو کہتی ہے بیٹی, چاچا تو کہنا ہے زخمی توتے نو چوری کھواواں, اتنے تو بندیاں نو روٹی نہیں, بندیاں نو روٹی نہیں لبدی. تاریخ ہے تمہاری یہ. چلو حسن صاحب, آپ نے جو بھی کہا کہ بھوک برے صغیر کا مقدر ہے, تو اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ حکمران بری ذمہ ہے. نہیں, حکمران بری ذمہ نہیں ہے. آپ ہیرو جواہرات میں تل رہے ہو, عوام بھوکے ہیں. وہ چاہیے کیا ان کو تو نہیں فارم ہاؤسز چاہیے تو باہر جائیدادیں چاہیے, نہیں. وہ تو 3 وقت کی روٹی, بچے اپنے 2-3 پڑھو لیں, بس ختم ہو گئی بات. یہ محاورے ہمیں تو نہیں ایجاد ہوئے, اور یقین کرو تم 10 پروگرام کرو, میں اتنے محاورے سنا سکتا ہوں. اس میں کچھ ایسے ہیں ویسی ہوش اٹھ جائے, سینسر کرنے پڑے, فضول باتیں کرتے ہیں. قطن نہیں, مقدر ہے اس خطے کا. اور بات سنو, یہ ہے کیا, جو بندہ ساؤنڈ بیریئر توڑ دے. اب ہم یہاں بیٹھ کے بات کرتے ہیں نا کہ مسلمانوں کے وہاں حالات بالکل ہوں گے, ہمارے ہاتھ سے مسلمان تنگ نہیں ہے, فرقہ بازی ہمارے یہاں نہیں ہے, کیا کیا کچھ یہاں نہیں ہوا, میرے ہوش میں ہوا. اچھا, اب ہندوستان کو دیکھو آپ, وہاں دلیپ کمار تھے, راج کیا انہوں نے. سلیم جاوید, دونوں ٹاپ کے رائٹرز. اے آر رحمان ہندو سے مسلمان ہوا.
نرگس تھیں, سریا تھیں, نصیر الدین شاہ, سلمان خان, شاہ رخ خان, عامر خان. کہاں سے آئے؟ نواز الدین صدیقی, یہ لیٹسٹ کی میں بات کر رہا ہوں, حسرت جے پوری, کیفی اعظمی, سارا لدھیانوی, موسیقار نشاد, فلم ڈائریکٹر محبوب خان. آن ہے ان کی. قیام پاکستان کا مطلب تھا پاکستانی پر اعتماد, خوشحال, ترقی یافتہ, تہذیب یافتہ ہوں گے اور ایکسپلائٹ نہیں ہوں گے. وہ ونڈ کھاؤ تے کھنڈ کھاؤ والا سلسلہ ہوئے گا. کیا یہ اس خواب کو تعبیر ملی؟ پاکستان بنانے کا ایک مقصد تھا. آج بھی وہاں وہ پاکستان کے لگ بھگ تھوڑی بہت آگے پیچھے ہوگا, مسلمانوں کی آبادی وہاں ہے. میں بعض اوقات دیکھتا ہوں, میں حیران رہ جاتا ہوں, سو فرینڈلی یہ وہ وغیرہ. اچھا وہاں دشمنی بھی ہوتی ہوں گی, مسلمان دشمنی, ہم آپس میں اب یو آل لو فار ایچ ادر. نو, ہماری تو اذانوں کے اوقات نہیں ملتے. حالانکہ یہ کوئی بات ہے, یا تو فرق ہو نا میری اور آپ کی اذان میں کوئی گھنٹے ایک کا, کچھ بھی نہیں, لیکن نہیں. سو ساری دنیا پہ برا وقت آیا ہوا ہے, لیکن یہ تو اب آیا ہے. تو ہمارا تو پہلے دن سے آج تک سوائے تمام عمر چلے اور گھر نہیں آیا. یہ ہمارے ہوتے تھے, ایک ٹیچر تھے شور علی صاحب, اردو پڑھایا کرتے تھے. تو انہوں نے ایک بار لکھا, اس وقت ہم عقل نہیں تھی, ہم بھی بڑے جذباتی تھے. جھلستے ہوئے ریگزاروں کی خاطر مہکتے ہوئے گلستان چھوڑا ہے. اور یہ صرف اکانومی کی بات نہیں ہے, اس کو علیحدہ کر دو. وہاں انصاف ملتا تھا, انجنی ساڈے تھے. دیکھو عجیب سی بات ہے نا, گورا تو وہاں سے آیا تھا, اے سی ہوتا نہیں تھا, وہ گرمیوں میں لمبی چھٹیاں کرتے تھے. اب جرم چھٹی پہ چلا جاتا ہے کہ منصف بھی چھٹی پہ چلے جاتے ہیں. پتہ نہیں کیا ہے, ٹھیک, میری سمجھ سے باہر ہے. بہرحال آگے چلو. نیکسٹ خبر حسن صاحب, وزیر اعظم نے غریب اور متوسط طبقے کو اپنی چھت کے حصول کے لیے وزیر اعظم اپنا گھر اسکیم کا باضابطہ اجرا کیا. اسکیم کے تحت 1 کروڑ روپے تک کا قرض آسان شرائط پر فراہم کیا جائے گا. اللہ کی قسم میرے جیسا بندہ بھی شرما جائے اس طرح کی بات. ہر جگہ عہدہ گساڑ دیں گے, نام گساڑ دیں گے, وزیر اعظم. تو لوگوں کا پیسہ لوگوں نو او دا 1000واں حصہ بھی نہیں, کروڑواں حصہ دے رہے ہیں وزیر اعظم پر اپنا گھر, پریزیڈنٹ اپنا گھر امریکہ دا کر رہا ہو, یا جرمن دا چانسلر اپنا گھر اسکیم. ان کی اسکیموں کو چھوڑو, شعر سنو ایک. شمار اس کی سخاوت کا کیا کریں کہ وہ شخص, شمار اس کی سخاوت کا کیا کریں کہ وہ شخص, چراغ بانٹتا پھرتا ہے چھین کر آنکھیں. واہ واہ, واہ, 1 کروڑ, 1 کروڑ دی گڈی نہیں آندی چجدی آج کل. یہ قرض اتارو, ملک بھرو, سستی روٹی, آشیانے, دانش سکول, پیلی ٹیکسی اسکیم, ان سے اسکیمیں بنوا لو, تزینوں اور عائشیں کرا لو, خود شبانہ روز فاقے کرو, شبانہ روز. سمجھ گئے ہو؟ اور یہ بات سنو, یہ اتنے گئے گزرے لوگ ہیں, انہوں نے تو نہیں کو وزڈم یونیورسٹی میں نے, اسکولوں کالجوں میں تعلیم ملتی ہے, دانش نہیں. آکسفورڈ دا پڑھے ہیں سی, یہ سکرات بکرات تے افلاطون جڑے نے, یہ کیمبرج دے پڑھے سن. دانش اور چیز ہے, یہ اسکولوں کالجز یونیورسٹی سے نہیں ملتی. دانی سکول جڑے پارے جائے سکیل جائے نام رکھ دیں گے, ہر جگہ اپنی پھٹی, ہر جگہ اپنا بوٹھا, کوئی گریس ہی نہیں ہے. شریف آدمی ہو, پوری زندگی اپنی نیم پلیٹ نہیں لگاتا گھر پہ, اس میں بھی چھچور پن لگتا ہے. میں نہیں لگائی, عجیب لگتا ہے مجھے. اسے لکھا ہوتا ہے فلانا فلانا, وائی نمبر لگاؤ ختم. ہم تو بہت چھچورے ہیں. ہمارے زمانے, ایک زمانے میں پرانی بات کر رہا ہوں, رواج تھا گاڑیاں. میں نے 1-2 اپنے بزرگوں کو کہا بھی, انہوں نے مہربانی کی اتار دیا. پریس وٹ فار, تم اگر رولز کو آبزرو کر رہے ہو تو
प्रेस अच्छा प्रेस है तो फिर तू की है, तू जर्नलिस्ट है तो की है, तू चपड़गा यू वन ऑफ द सिटीजन्स, काम कर। ऊपर लिख देंगे एडवोकेट हाई कोर्ट या फलाना आइटम खाना, ये लोग हैं हम। हमारे एक बार जज ने कहा था, सुप्रीम कोर्ट के जज थे, कि जिन लोगों के नाम FIRs में होते थे आज उनके नाम बड़े बड़े मनसूबों के। चलो बहुत खूब, आगे चलते हैं साहब। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने कहा कि मुख्तलिफ जगहों पर जब उनसे सवाल किया जाता है कि कराची की यूनिवर्सिटी रोड क्यों नहीं बनाते तो उन्हें शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है। पहली गलती ये है भाई कि इससे एक बात तो तय हो गई कि मुराद अली शाह साहब, हालांकि आई लाइक हिम, निस्बतन बेहतर, इसका मतलब है शर्म है उनके पास। अच्छा, एक मुल्क जो 24 साल के अंदर अंदर आधा गायब हो गया जोग्राफियाई तौर पे, ठीक है, उसके बारे में क्या ख्याल है? सड़क को रो रहे हूं, सीखना कुछ नहीं। अच्छा, एक सड़क को लेके बैठ गए, भाई बात सुनो, असल बात नहीं बताई मुराद अली शाह ने, वो तो बना दे। बिलावल ने कहा होगा खबरदार ये नहीं बनानी, मेरा बेटा या पोता इसका इफ्तिताह करेगा, इसलिए अभी रहने दो, मेरी शादी होगी, फिर माशाल्लाह औलाद होगी, फिर आगे उसकी औलाद होगी, तो मेरा पोता इस सड़क का, इतनी इंपॉर्टेंट कराची की यूनिवर्सिटी रोड, वो तो फिर मेरा पोता करेगा। चलो, दूसरी तरफ मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब ने दौरा लाहौर के मौके पर कहा कि हम वास्ता लाहौर के साथ मुआहदा कर रहे हैं, वास्ता लाहौर की स्ट्रेटजी को अपनाएंगे। गुज़िश्ता दिनों उन्होंने कहा कि वो प्रिंटिंग प्रेस ही बंद करा दूंगा जिसमें कराची को हक दो या कराची का कचरा साफ करो जैसे बैनर्स छापे जाते हैं। अच्छा, वैसे यकीन करो मुझे ये दुख हुआ। पहली बात यह है कि तुम क्या क्या बंद करोगे? बिजली बंद, गैस बंद, पानी बंद, मार्केट्स बंद, स्कूल बंद, रोजगार बंद, रोटी कपड़ा मकान बंद, अमनो अमान बंद, इंसाफ बंद, सिर्फ मुंह ही खुले हैं, वो भी बंद कर दो, कर सकते हो। अच्छा, दुख मुझे इसलिए हुआ कि अगर ये किसी और चपड़ कनातिये ने बात की होती, मैं सुनता इधर से निकाल देता या कोई अच्छा पैड़ा कमेंट करता और दुख ना होता मुझे। मुर्तज़ा वहाब की जो वालिदा थी, फौजिया वहाब उनका नाम था, वो मेरे लिए बहनों की तरह थी और मेरे प्रोग्राम में औखा सौखा होके वो ना आ जाया करती थी जब मैं उन्हें बुलाता था। निहायत डिसेंट, बावकार, खानदानी खातून। एक बार मैंने उन्हें कहा कि बहन मुझे ये बताओ कि आप यू सो डिफरेंट, आई नो लॉट ऑफ पॉलिटिशियंस, उनमें खवातीन हर तरह की, तो मैंने कहा आपका सारा जो मैनरिज्म है और तरह का ये वो सारा। तो उन्होंने एक बात की जो मुझे आज तक याद है। उन्होंने कहा कि हसन भाई मैं महाजिर मक्की की, अब ये मैं भूल गया हूं, बहुत बड़े आदमी, मैं उनकी, उन्होंने या नवासी कहा था या पोती, या मैं उनकी नवासी हूं या पोती, ये इतना मैं भूल गया हूं। अच्छा, अब इसका मतलब है कि शजरा नस्ब तो इसका भी, मुर्तज़ा वहाब का भी। पहले इसने कहा कि वो जो पता करे कराची को हक दो या कराची का कचरा साफ करो जैसे बैनर छापे जाते, मैं वो प्रेस ही बंद करा दूंगा। पता नहीं, या तो इनको अपनी वालिदा के साथ रहने का ज्यादा मौका नहीं मिला, पढ़ने बाहर चले गए होंगे, ये वो सारा, और रह गया नासा का दौरा, तो एक और हिमाकत है बहुत बड़ी। मेरा एक काला कौल है, किताब है मेरी एक माशाल्लाह, उसके कई एडिशंस छप चुके हैं। किताब का नाम भी काले कौल है। उसमें एक कौल है, वो नासा के जरिए कायनात के राज पा रहे हैं, हमसे वासा नहीं संभाला जा रहा। ओ भाई, ओ बरखुरदार, इस वासे कोलों की लेना है तू? ये तो सवाए हासे दे है ही कुछ नहीं। जाके मजीद कराची का बेड़ा गर्क करना था, इन्हों को ले लो, लेकिन बाहर छोड़ो, दुख मुझे सिर्फ सारी बात छोड़ो कि ये फौजिया वहाब मरहुमा, अल्लाह उन्हें करवट करवट जन्नत नसीब करे, वेरी नाइस, मेरी बहनों की तरह थी। ओ उजाड़ में उस प्रोग्राम करता था चौराहा के नाम से, उसमें बारी स्टूडियो, फासला भी देखो कितना, लेकिन शी ऑलवेज ओब्लाइज्ड मी, शी वाज सो काइंड। चलो ठीक है हसन साहब, मुझे यहाँ पर एक ब्रेक लेनी है, एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे। वेलकम बैक।
حسن صاحب، گزشتہ دنوں گجرانوالا میں ٹریفک چالان پر دل برداشتہ لوڈر مزدار ڈرائیور نے خودکشی کر لی۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق ہر وارڈن کو 25 چالان روز کرنے کا ٹارگٹ دیا جاتا ہے۔ امیر جماعت اسلامی پنجاب نے کہا کہ صرف 4 ماہ کے دوران 30,55,000 کے چالان جاری کیے گئے، جن سے حکومت نے 6 ارب 50 کروڑ کی آمدنی حاصل کی۔ تو ظاہر ہے، میں کیا کہہ رہا ہوں، لوگوں کی بوٹیاں، ان کا خون، امیر جماعت اسلامی بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، یہ پل ہی رہے ہیں پاکستان کے عوام کے خون پہ پل رہے ہیں۔ 25 چالان تو اس نے کرنا ہی کرنے ہیں، جو اس کو ٹارگٹ دیا ہوا ہے۔ اب وہ کرے گا 25 کر لے گا تاکہ اس کا ٹارگٹ پورا ہو جائے، 25-30 فالتو کرے گا تاکہ اس کی اپنی دیہڑی لگ جائے، اس کا اپنا پیٹ اور جیب بھر جائے۔ ختم۔ اس ملک کی اصل اکانومی ہے ہی کرپشن۔ دنیا بھر میں دیکھو، یہ جو چلان ہوتے ہیں، ان کا مقصد پیسہ لوٹنا نہیں ہوتا، اس کا مقصد ہوتا ہے ڈسپلن یا ٹریفک کو ریگولیٹ کرنا، یہ وہ ریونیو جنریشن کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہوتا، یہ لوگوں کی تربیت کے لیے ہوتا ہے۔ تو 300 روپے والا چالان اب 3,000 روپے کا ہو گیا، ظاہر ہے روپیہ ڈیویلیو ہو کے ٹکے گا نہیں رہا۔ میں تو اکثر کہتا ہوں، یہاں تو 60 سال کے بعد دیکھو ریٹائر ہونے والے جو ای او بی آئی پینشنرز کو 11,500 روپے ماہانہ ملتا ہے، 11,500 دیتے ہوئے بھی شرم آتی ہے۔ اتنا تو اس عمر میں دوائیوں پہ ماہانہ خرچ اس سے زیادہ ہوتا ہے۔ یہ وہ زمانہ ہے، آج آپ کسی کو کوئی بھیکاری یا آپ کسی کو 1 روپیہ یا 5 روپیہ یا 10 روپیہ دو، جیسے لوگ سگنلز پہ کھڑے ہوتے ہیں، میں نے نہیں دیکھا کہ کبھی کسی نے 1 روپیہ یا 2 روپے کا بھی نوٹ ہے میرا خیال، یا 5 کا ہے، نہیں۔ شرم آتی ہے کہ کیا دے رہے ہیں، ان کو 5,000 کا نوٹ چھاپتے ہوئے نہیں۔ اور یہ کہانی اور ہے، بر صغیر کے لوگ ہی ایسے۔ میں تو اب تک ہار کے اس نتیجے پہ پہنچا ہوں، ورنہ خدا کی قسم توبہ ہے۔ مطلب اقبال نے کیا کہا تھا، جس کھیت سے دہقاں کو میسر نہ ہو روزی، بین کر دو اس شعر کو، اس کھیت کے ہر خوشہ گندم کو جلا دو۔ وہ کیا ہے، یہ بغاوت پہ اکسانے والی بات ہے؟ نہیں، وہ ایک فیکٹ بتا رہا تھا کہ کیا اٹھو اپنے حقوق کے لیے، اور اٹھو کا مطلب کو مار دھاڑ نہیں ہوتا۔ پروٹیسٹ کے طریقے ہوتے ہیں۔ ابھی ٹرمپ کے خلاف کتنا کچھ ہوا ہے وہاں، انہوں نے نہیں کوئی ٹریفک سگنل توڑے ہوئے، تہاڈا ہی خون ہے۔ لیکن ہم عجیب سے لوگ ہیں، اور جب شراب بند ہوئی یا پتہ نہیں کیا ہوا تو لوگ شراب کی بوتلیں اٹھا کے لے گئے۔ وہ ایک نئی کہانی ہے، اس پہ کسی نے کہا ہے کہ شراب پاکستان میں یہ اس پہ بات کرنا کسی وقت، میں نے بتاؤں گا کہ قومیں کیسے بیہیو کرتی ہیں۔ چلیں ٹھیک ہے حسن صاحب، نیکسٹ ٹاپک۔ سینٹ کی اقتصادی امور کمیٹی کے چیئرمین سینیٹر سیف اللہ بھڑو نے کہا کہ بس سلطان راہی اور مصطفیٰ قریشی ٹیکس لگانا رہ گیا ہے۔ سینیٹر کامل علی آغا کا کہنا تھا کہ یہ 102 یونٹ کا 11,800 بل آئے تو فی یونٹ کتنی قیمت بنتی ہے؟ آپ صارفین کو کنزیومر نہ کہا کریں، بکرے کہا کریں۔ اچھا، کامل علی آغا صاحب سے میری درخواست ہے کہ پلیز بکروں کی توہین نہ کرو، قربانی پہ کام آتے ہیں۔ انہوں نے تمہیں پلسرات پار کرانا ہے، بکرا معصوم ہوتا ہے، بکری دودھ دیتی ہے، یا خدا کا خوف کرو۔ بکرے نا، یہ بکروں سے بدتر ہیں، ان کو کھوتے بھی نہیں کہہ سکتے آپ، کھوتا تو بڑا عالیشان جانور ہے۔ ہم جیسے چبلوں میں الو، ان کے ہاں وزڈم کی نشانی ہے، ہمارے ہاں گدھا بیوقوفی کی نشانی ہے، ان کے ہاں امریکہ کا ایک کا نشان، وہ کیا ہے، وہ محنت کی نشانی ہے۔ اچھا، اب یہ جو مصطفیٰ قریشی، سلطان راہی بھائی، ان کو کیوں بدنام کر رہے ہیں آپ ابرو صاحب؟ پلیز، خوبصورت پیارے لوگ، وہ اپنی جگہ محنتی لوگ تھے، خوبصورت آرٹسٹ تھے، وہ تو ایک کام، یہ تو اصلی ہیں۔ دیکھو بات سنو،
भारत की महाना आमदन 1 लाख, और एवरेज इनकम की बात करूं 1,72,308 रुपए, बिजली फी यूनिट 2 रुपए 30 पैसे। बांग्लादेश महाना आमदन 45,506, बिजली फी यूनिट कीमत 2 रुपए 25 पैसे, यानी इंडिया में 2 रुपए 30, यहां 25, यानी देखो ना कितना कुर्बत है आपस में। अच्छा, अफगानिस्तान में महाना 9,908, बिजली फी यूनिट 11 रुपए 70 पैसे, सॉरी। अच्छा, पाकिस्तान महाना जो एवरेज इनकम है वो 37,289, बिजली फी यूनिट कीमत 53 रुपए 20 पैसे, यानी किधर है 2 रुपए 30, 2 रुपए 25, 11 रुपए 70, तो यहां 53 रुपए 20। क्या होंगे सब दे पीछे चंद मखसूस लोग, खत्म। बोटियां नोच रहे हैं, वो पता नहीं केड़ी वो कौन सी टोपी होती थी कि वो बंदा दिखना बंद हो जाता है, पता नहीं क्या कहते थे, बचपन में सुलेमानी टोपी पढ़ा करते थे, पता नहीं केड़ी टोपी है, सुलेमानी टोपी, सलमानी टोपी। ये वो लोग हैं जो सलमानी टोपियां पहन के अवाम की बोटियां नोच रहे हैं, यानी को थोड़ा बहुत फर्क हो। फिर रिपीट करता हूं, 2 रुपए 30 पैसे, 2 रुपए 25 पैसे, 11 रुपए 70 पैसे, 8 रुपए 90 पैसे, 53 रुपए अभी। ये है क्या है IPPs? ठीक है ऐसा मुझे यहाँ पर एक ब्रेक लेनी है, देखते रहिए ब्लैक एंड व्हाइट। वेलकम बैक। हसन साहब, साबिक गवर्नर सिंध मोहम्मद जुबैर ने एक टीवी प्रोग्राम में कहा कि मेरे ख्याल में इतनी नाकाम हुकूमत मैंने तारीख में नहीं देखी। फिर उन्होंने एक लंबी फैक्ट शीट पेश की। ऑयल प्राइसेस इतनी बढ़ गई हैं, इसका इम्पैक्ट पाकिस्तान के अवाम, पाकिस्तान के बिजनेसेस और कॉस्ट ऑफ ऑपरेशंस वगैरह सब पर क्या पड़ेगा? किसी ने कभी सोचा? FBR वाले टैक्स भी सही से कलेक्ट नहीं कर सकते, इस वजह से सारा बोझ पाकिस्तान के अवाम पर डाला जाता है। 14.1 ट्रिलियन का टारगेट हुकूमत ने IMF के साथ मिलकर रखा। इसमें ओरिजिनल टारगेट से आप 800 बिलियन रुपए पीछे और 600 बिलियन रुपए पीछे रिवाइज टारगेट से बोझ किस पर डाल रहे हैं? पाकिस्तान की अवाम पर। मोहम्मद जुबैर ने मजीद कहा, सबसे बड़ी बात यह है कि इसको छुपाने के लिए मुसलसल झूठ बोल रहे हैं। आपने 36.5 ट्रिलियन रुपीस का कर्जों में इजाफा कर दिया है पिछले 4 साल में, 43 ट्रिलियन से 80.5 ट्रिलियन पर ले गए। FBR को ठीक करने के लिए $500 मिलियन का एशियन डेवलपमेंट बैंक से कर्जा ले रहे हैं, फिर मुबारकबाद भी देते हैं, जश्न मनाते हैं। हसन साहब क्या तबसरा करेंगे? मैं कोई तबसरा नहीं करूंगा। मैं मेरे से ज्यादा आप इससे ज्यादा क्या तवक्को रखती हैं कि मैं आप ही के प्रोग्राम में हुजूर एक से ज्यादा बार कह चुका हूं कि 2 मिसालें मैंने दी थी, फिर अर्ज कर रहा हूं। क्या कहना मैंने? पाकिस्तान की इकॉनमी उस गाड़ी की तरह है, कहा था या नहीं, जो ढलान पे है और उसकी हैंड ब्रेक भी काम नहीं कर रही और दूसरी भी नहीं। खत्म। कहा था या नहीं? पंडित तुड़ी दी बहुत बड़ी, वो खुल गई है, इंतहाई खौफनाक आंधी आ गई। मुझे समेट के दिखाओ। मैंने यहां तक कहा है कि ये अब रिवर्स नहीं होना। जो सिचुएशन है ये स्नो बॉलिंग करेगी। ये सारा कुछ मैं पहली बार नहीं कह रहा। तो ये जो कुछ उन्होंने कहा है वो इंतहाई पढ़े लिखे लोग हैं, कोल्ड ब्लडेड टेक्नीशियंस, इकोनॉमिस्ट, सॉलिड बात करते हैं, समझते हैं। उन्होंने उसको हिंसों की शक्ल में, मैं आई एम अ वेरी हम्बल स्टूडेंट ऑफ इकोनॉमिक्स, मेरी ख्वाहिश के खिलाफ मुझे पढ़ाई गई, लेकिन एक बेसिक सेंस डेवलप हो जाती है। मैं तो आई एम नॉट एन इकोनॉमिस्ट, मैंने तो कभी प्रैक्टिस नहीं किया। साथ में एक बात और हमेशा करता हूं, उफ़की अमूदी और बुनियादी तब्दीलियां आई तो फिर शायद सूरत हाल, और अगर
मुस्तकबिल इंतहाई करीब नहीं, इंतहाई करीब में ये नहीं आती तो फिर वो भी करके देख लेना, ये रिवर्स हो ही नहीं सकता। बेसिकली देखें, ये जो बात साबिक गवर्नर जो हैं मोहम्मद जुबैर, मैं इनके भाई से तो मिला हूँ, मेरे पास तशरीफ भी लाए हुए हैं वो, मोहम्मद जुबैर और दूसरा मिफ्ता इस्माइल, दोनों कमाल के बंदे हैं, पढ़े लिखे हैं, एक कच्चा नहीं है अभी, मिडिल पास डायरेक्ट हवालदार थे, डायरेक्ट नुमाइंदे थे, फलाना टमकाना, ऐसा नहीं है। उन्होंने फिगर्स के साथ कह दिया। मैं फिगर्स वगैरह पे काम नहीं करता, क्योंकि मुझे इससे फिगर्स वगैरह से मुझे वैसे दिलचस्पी नहीं। मैंने आपको एक मोटी बात वैसे सादा अल्फाज में एक से बल्कि 2 से ज्यादा बार आपके प्रोग्राम में किया, आप मुझे ये सुना रहे हैं। आगे चलो। ठीक है, नेक्स्ट है साहब। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक नैब के चेयरमैन ने कहा कि आईएमएफ को हमने बहुत जगह दी, वो अभी बेडरूम तक आ रहा है, जबकि वफाकी वजीर पेट्रोलियम का कहना है कि आईएमएफ से रियायत ना मिली तो पेट्रोल या डीजल पर मजीद लेवी लगाने का फैसला करना होगा। तो यार बात सुने, इन बुजुर्गों को कोई समझाए, वो बेडरूम नहीं, वो बाथरूम तक आ गया है हुजूर, और लाने वाले आप हैं, वो गन पॉइंट पे नहीं आए, वो टैंकों पे नहीं बैठ के आए, वो एटम बम पे बैठ के नहीं आए, आप गए। आपके हुक्मरान कहते हैं नाक से लकीरें निकलवाते हैं और निकालनी हैं, और शर्मिंदा में आप आ गए, मैं भीख मांगने आया हूं, मैं ये डायलॉग मेरे, वो नहीं आ गए। आप उनको मिन्नत तरले करके, नाक रगड़ के, हाथ जोड़ के, और बेडरूम नहीं, अब बाथरूम पे भी उनका कब्जा है। देखते जाना, ये सीधा साधा जगह टैक्स होता है, क्योंकि इस टैक्स का पेट्रोल पे उठने वाले खर्चात के साथ कोई लेना देना है ही नहीं। लेकिन अब वो उनकी मर्जी है। ये वाला हाथ और ये वाले हाथ में कोई फर्क होता है। अरबी का एक मुहावरा है, मकरूज ज़िबा किए हुए जानवर की मानंद होता है, या परिंदे की मानंद। ये आम आदमी को खुंडे तरीन छुरे से ज़िबा कर रहे हैं। तो आईएमएफ का तो कोई कसूर नहीं, तो उनका धंधा है, उनका कारोबार है भाई। Why blame them? असल विलन्स की तरफ आओ, जो बतदरीज लेके आए। अब जाओ तारीख उठा के पढ़ो, पहला कर्ज किसने मांगा था। ठीक है अभी कोई कुछ और बात ना डाल देना, मेरे मुंह से सच निकल जाएगा। चलो ठीक है सर, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। इसी नोट पर अपने व्यूअर्स से इजाजत चाहेंगे। अल्लाह हाफिज।